क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। गाना तो आपने मेरी पसंद का लगा रखा है, जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद जीत है। बिल्कुल यही जिंदगी है मेरे भाई। यार बात सही है ये। जी जी। अच्छा भाई, आप मुरब्बी हैं? जी जी फरमाए। अच्छा अच्छा। नहीं, मैं वो ग्रुप में आपकी बातचीत सुन रहा था, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। जी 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 जी। तो ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। ये आज की बात है या तो बरसों की बात हो गई है। अच्छा। जी। लेकिन बरहीन अहमदिया जिल्द नंबर 4 तक तो जिंदा थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। देखें, जो बराहीन अहमदिया की आप बात कर रहे हैं ना, जी बराहीन अहमदिया को पढ़ना जी। और उस चीज को समझना, ये दोनों चीजें अलग है। पढ़ना अलग चीज है और उसको क्या समझना अलग लिखा था बरहीन अहमदिया के बारे में मिर्जा साहब ने? क्या इश्तिहार दिया था? नहीं है। वो मैंने रूहानी खजाइन का एक ग्रुप में डाला है। हम्म। रूहानी खजाइन का एक वो मैंने डाला है, किसी मसीह हिंदुस्तान में किताब है, उसके हिसाब से मैंने डाला बराइन है। अहमदिया के बारे में मिर्जा साहब ने इश्तार नंबर 5 और 11 में क्या लिखा था? ने 5 और 11 में क्या लिखा था मुझको मेरे अभी जहन में नहीं है, मैं अभी बाहर हूँ। हमसे सुने 1 मिनट बैठ जाए जरा थोड़ी देर के लिए, 5 मिनट दे दें मुझे आप, बस ज्यादा नहीं। जी जी बराइन अहमदिया के बारे में आपके मिर्जा साहब ने लिखा है कि ये किताब अल्लाह के हुक्म से लिख रहे हैं, अल्लाह की ताईद से लिख रहे हैं, समंदर की तरह ठाके मारता हुआ उनको कुरान का इल्म दिया गया, मामूर हैं। जी तो इसके बाद इन्होंने बराइन अहमदिया की जिल्द नंबर 4 में एक आयत लिखी थी, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़। जी इसमें कह रहे थे कि ये आयत करीमा मसीह अलैहिस्सलाम की दोबारा आमद पे गवाही है। जी और लिख रहे थे कि जब मसीह अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में तशरीफ लाएंगे तो इस्लाम उनके हाथ से जमी आफाक और अख्तार पर फैल जाएगा। जी जी तो 1984 तक तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा थे। फिर क्या हुआ जी? जी। आगे बताएं क्या हुआ। इस 1900। 1884 तक जी जी। ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा थे, फिर उसके बाद क्या हुआ? देखिए, बराहीन अहमदिया में जो भी तहरीरात हैं, हम्म मैं आपको सही बता रहा हूँ, जब आप पूरी इबारत को पढ़ेंगे ना, हम्म। तो ही बात को आप समझ पाएंगे। सर मुझे हिफ्ज है पूरी बराइन अहमदिया, आप बताएं ना, बात करें ना, मुझे बताएं। जी अच्छा अच्छा। जी। चले इंशाल्लाह ताला मैं। अच्छा एक बात तो बताएं, छोटी सी और वाइंड अप कर देते हैं चले बात को। पता नहीं ये लोग क्या, लोग आप लोगों में ये वो है आदत कि आप लोग अपनी किताबें नहीं पढ़ते, हाँ बस दुनिया यही। से टक्करे मारते फिरते हैं, अपनी किताबें नहीं पढ़ते आप लोग। जी जी तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बराइन अहमदिया की तारीफ तक जिंदा थे, फिर मिर्जा साहब ने एजाज अहमदी में जाके इस पे माफी मांगी थी कि अब अकीदा में कमाल सादगी से लिख गया जी। अच्छा। जी। आप कितनी उम्र है आपकी? मेरी इस समय उम्र है तकरीबन 38। 88? 38 साल मेरी उम्र है। 38 है? अच्छा देखिए, मिर्जा साहब तो 54 साल के थे। आपको तो या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का वराफ़े कहलाई, आपको तो सब पता है। मिर्जा साहब को इतना भी पता नहीं था और उन्होंने बराइन अहमदिया लिख दी, माशाल्लाह। देखें, देखिए। आप मिर्जा साहब से ज्यादा काबिल हैं। अगर मिर्जा साहब की रेटिंग कर रहे बैठे हो तो मिर्जा साहब को नंबर दूंगा 10, आपको दूंगा 90। नहीं नहीं, सुने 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 जी सुने। जी जी, सुनाए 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 सुनाए। बात ये है जी। कि इस तरह से बात नहीं होती है। और किस जब तरह भी बात होती है? बात इस तरह से नहीं होती, किसी किस को तरह रेटिंग होती है? इस तरह की रेटिंग नहीं होती है कि मिर्जा साहब को 90 और आपको, हम तो वहां तक पहुंच ही नहीं सकते हैं। यही नहीं बात नहीं, ये है। उसके हाँ, ये बात आपकी ठीक है, वहां तक आप नहीं पहुंच सकते क्योंकि 10,000 जो मसीह आने हैं वो मिर्जा साहब के खानदान से ही आएंगे, आप नहीं बन सकते। आप तनख्वाह ले सकते हैं, चंदा दे सकते हैं, तबलीग कर सकते हैं, आप नहीं पहुंच सकते। क्योंकि देखिए मिर्जा जी तो स्पेशल एक उनका वो हुआ ना प्रोसेस। वो पहले कन्वर्ट हुए औरत में, फिर उनको हैज आया, फिर हमल हुआ, फिर बच्चा सुने जना, सुने सुने फिर ईसा सुने अलैहिस्सलाम की रूह में नफक कर दी गई और वो ईसा इब्ने मरियम बन गए। तो आप कहाँ बन पाएंगे? दूसरे, आप आप ये खलीफा भी नहीं बन पाएंगे क्योंकि खलीफा आप भी ये मिर्जा साहब के खानदान से आप बनेगा ये जी। बताएं जी आप ये बताएं मुझसे जी। कि आप क्या किसी चीज की तलाश में निकले हैं कि या किसी चीज नहीं, मैं को। देखिए ना, मैं हाँ, इतना वक्त पहले लगा मैं रहा हूँ, इसका आपकी वजह प्यारी बताऊं। प्यारी वहां पे ऑडियो सुन रहा हूँ, आपके तबसरे सुन रहा हूँ, आप कह रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम अगर का आप ये इंतकाल हो चाहते गया। हैं अगर आप ये चाहते हैं कि मैं हजरत ईसा सलाम की वफात साबित कर दूं, तो मैं आपको साबित करके बता सकता हूँ। नहीं, उसके बाद क्या हुआ वो तो बताया ना जी, वो तो आपने कर दिया। मैंने मान लिया जी, आपने कर दिया जी, ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, फिर क्या हुआ?
پھر کیا آگے کا ہوا؟ سبق بتا دیں مجھے بس ایک. جماعت کے بعد ان کی تدفین ہوئی، آج ان کی قبر ہے کشمیر اچھا میں محلہ خانی. اچھا، اس سے پہلے وہاں تھی، شام میں تھی؟ جی اس سے پہلے شام میں قبر تھی؟ شام میں قبر تھی. جی، مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر دی ہے، اور ان کو اگر ہم زمین پہ دفن نہ مانیں تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تکذیب ہوگی. مرزا جی صاحب نے جی پہلے اس سے جو ہے نا وہ شام میں قبر ایک ڈھونڈی تھی، اچھا اور لکھا تھا کہ جا کے دیکھ لو، وہاں پہ بھی عیسائی جو ہے سجدہ کرنے کے لیے آتے ہیں. دیکھیں وہ آپ عیسائیوں چھوڑیں کا نا اجی، چھوڑیں بھائی، کشمیر میں عیسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے، مان گئے ہم، بات ختم ہوگی. آگے کیا ہوا؟ آگے کی کہانی بتا دیں بس 2 منٹ میں مجھے، آگے کیا ہوا پھر؟ دیکھیں جی دکھائیں. یار ہنسی بڑی پیاری ہے آپ کی. چائے پی لیں، آ جائے، چائے پی رہا ہوں میں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسی خوش رکھے. دیکھیں میں اس جی وقت بجنور آیا ہوا ہوں، میں اس وقت دھامپور میں ہوں، اچھا اچھا، اور آج کسی بھائی ہمارے خالہ کے لڑکے کا 2 ولیمہ. منٹ میں آپ مجھے بتا دیں، ولیمہ بھی ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا، پھر کیا ہوا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو انتقال ہو گیا، اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام مابعوث ہوئے، اور آج ان کی جماعت ہے جس بھائی کے ہم فرد ہیں. بھائی ایسے تو دیکھیں بھائی بھی ہے نا، بھائی بھی ہیں، غفار جمبا بھی ہے، ناصر سلطانی بھی ہے، سب انہی کے فالوور ہیں. ہمارے ہاں شکیل بن حنیف ہے، وہ بھی عیسیٰ بن مریم ہے. قرآن کدھر ہے؟ دیکھیں جیسے کہ آپ بات کر رہے ہیں قرآن نا، کدھر ہے بھائی؟ قرآن قرآن قرآن، اللہ میری کا بات قرآن. مرزا جی کدھر سے آگے؟ میری بات تو سنیں آپ. جی جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں نا، 14 پوائنٹ بات کر رہا ہوں بھائی میں. اسی طریقے سے ایک ہمارے دوست تھے، ان کا نام تھا ہم. محمد یعقوب صاحب، وہ بریلی کے رہنے والے تھے. تو مرتد ہو گئے کیا وہ؟ میری بات تو سنیں آپ. یہی تو تو بتائیں گے نا آپ کے، وہ قادیانی تو ہو گئے بس. وہ ایک مرتبہ جھنڈا پور، ہمارے مدرسہ پڑتا ہے جھنڈا پور، جی جی تو وہ جھنڈا پور میں آئے تھے. اس وقت میں حفظ کر رہا تھا قرآن شریف کا. جی جی. تو انہوں نے جب تبلیغ کی وہاں پر آ کر کے، تو مجھے بڑا غصہ آیا تھا. میں نے یہ کیا باتیں کر رہا ہے یہاں پر ہمارے مدرسے میں آ کر کے. یہ 94 کی بات ہے. ہم. لیکن میں یقین جانوں کہ حقیقت جب سامنے دیکھیں، کسی بھی چیز کی تلاش کرنا اور علم میں کا بھائی میرے، 2 جی منٹ کی بات ہے. ہمیں آپ مجھے سمجھ بتا دیں مرزا جی کدھر سے نکال لیں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، پھر کیا ہوا وہ تو بتا دینا مجھے دنیاوی کہانی نہیں سننی. 2 منٹ میں مجھے بتا دیں. میں آیت پڑھ دیں، مجھے ایک آیت تو پڑھ دیں نا. میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اسی نمبر پہ، اسی آپ کا واٹس ایپ نمبر ہے نا، جی میں اس سارے واٹس ایپ کے اوپر ساری ڈیٹیل آپ کو 30 قرآن کی آیات، 3 احادیث بھائی، اور 3 30 قرآن کی آیت تو پہلے بھی تھی نا، جب برائن احمدیہ لکھی جا رہی تھی تب بھی 30 آیتیں قرآن کے اندر موجود تھی. مرزا صاحب کے دعوے کے بعد کوئی قرآن میں نئی آیتیں تو نہیں جڑ گئی نا. پہلے جی بھی آیتیں لکھی تھی، هو الذی ارسل رسولہ. مرزا صاحب کہہ رہے تھے یہ آیت کریمہ مسیح علیہ السلام کے جسمانی اور سیاست ملکی کے طور پہ پیش گوئی ہے، اور جب مسیح علیہ السلام دوبارہ اس دنیا میں آئیں گے تو اسلام ان کے ہاتھ سے جمی آفاق اور اقطار پر پھیل جائے گا. لو جی، وہ مسیح علیہ السلام کیا دوبارہ دنیا میں آتے؟ مرزا جی آئے، اور جی آنے کے بعد تمام جہان کو کہہ دیا کہ جو مجھے نہیں مانتا وہ کافر ہے. نہیں دیکھیے، حضرت مرزا صاحب نے یہ کہا کہ جو مجھ کو نہیں مانتا وہ خدا کافر تعالیٰ، ہے. ارے یار سنیں میری بات بھائی، آپ کتابیں کیوں نہیں پڑھتے؟ تذکرہ میں ان کا الہام ہے. خدا تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا ہوا ہے کہ جس تک میری دعوت پہنچی اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں ہے. دیکھیں آج دکھائیں. ہمارے اسلام میں جو 72 فرقے ہیں نا، بھائی آپ غلط بیان ہی نہ کریں. مرزا جی کہہ رہے ہیں کہ جب وہ دعویٰ کیا اس سے پہلے 73 فرقے سڑ گل گئے تھے. بھائی کون سی دنیا میں جی رہے ہیں آپ؟ 73 فرقے 73 فرقے سڑ گل گئے تھے. وہ لکھ رہے ہیں اگر مسیح موعود اسلام کے 73 فرقوں کی مان لیتا تو پھر اس کو حکم اور عدل کس طرح کہتے ہیں؟ آپ 72 کی گنتی بٹکے ہوئے. میرے بھائی آپ اچھا ایک بات بتائیں، آپ پیدائشی قادیانی ہیں یا بعد میں مرتد ہوئے؟ میں جی جی ہنس لیں، واہ واہ واہ. جی میں جی، الحمدللہ 94 میں احمدی ہوا تھا، 94 میں. اس پہ الحمدللہ نہیں کہتے. کفر پہ کون الحمدللہ کہتا ہے بھائی؟ چلو آپ کے حساب سے کفر ہوا نا. نہیں، مرزا صاحب کے حساب سے بھی ہوا. وہ اس میں کہتے ہیں امامت البشرا میں کہ میرے لیے کب جائز ہے میں نبوت کا دعویٰ کروں اور کافر ہو جاؤں، کافر قوم سے جا ملوں. تو جی مرزا صاحب جو تھے پھر باقاعدہ رجسٹرڈ مرتد اور زندیق ہو گئے تھے 1901 میں. اب ان کی جو کفر کی تائید کرے گا تو بھائی وہ تو کافر ہی ہوا نا. تو آپ 1974 میں کون سے 1974 میں مرتد ہوئے تھے یا 84 میں؟ 1994 میں. 1994 میں مرتد ہوئے. چلیں اب بتائیں عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، آگے کیا ہوا مجھے اتنا بتا دیں بس. عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا، ہوں، اور اس کے آگے بعد کیا ہوا؟ آگے ان کی قبر ہے.
अरे मिर्जा जी किधर से निकाल लेंगे, उस कब्र में से मिर्जा जी को निकाल लेंगे क्या? वहां तो यूज आसिफ दफन है ना, जी। वहां तो यूज आसिफ जो है वो मिर्जा साहब ने ईसा इब्न मरियम बना दिए। अच्छा, तो अब आगे बताएं मिर्जा जी किधर से निकलेंगे? चले इंशाल्लाह ताला मैं आपको अच्छा मुझे तफसील। एक लास्ट बात बता दें, ये जो मिर्जा साहब ने लिखा है कि वो सिफत मरियमियत में रहे 2 साल, फिर उनको हैज आया, बाबू इलाही बख्श से झगड़ा हुआ, फिर बाबू इलाही बख्श के बारे में इल्हाम हुआ, बाबू इलाही बख्श आता है तेरा इल्हाम देके वो हरगिज किसी नापाकी और पलीदी को नहीं पा सकता, और हैज तो हैज, हमने तेरे अंदर वो बच्चा फिट कर दिया जो अतफाल मिनल्लाह है, नाउजुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। और फिर मिर्जा साहब कहते हैं कि फिर ईसा अलैहि सलाम की रूह उनमें नफक की गई। भाई ईसा अलैहि सलाम की रूह मिर्जा में नफक की गई थी क्या? देखिए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहि सलाम की रूह मिर्जा कादियानी में नफक की गई थी क्या? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मसीह मौद हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी, हम्म। ये दोनों एक ही हैं। मतलब मिर्जा कादियानी कश्मीर में दफन है, आप ये कहना चाह रहे हैं? मिर्जा कादियानी साहब तो कादियान में अल्हम्दुलिल्लाह तो दफन हैं। आप ईसा अलैहि सलाम कहाँ दफन है? वो कश्मीर में दफन है। तो दोनों एक कैसे हो गए? भाई मुसालियत भी कोई चीज होती है ना, तो मुसालत में दोनों एक कैसे हो जाएंगे भाई? कभी कभी ऐसा होता है ना कि आपके अब्बा और आप एक ही हैं ना, जी बिल्कुल। लेकिन वालदा के हुकूक ले लेंगे आप अपनी कि जी नहीं ले सकते। मैं अब्बा हूं तो लिहाजा मैं भी, समझ गए आप? जी जी, नहीं ले सकते, नहीं ले हाँ सकते। तो बस आगे चलें। अच्छा मुझे बताएं, हजरत ईसा अलैहि सलाम की रूह मिर्जा कादियानी में नफक की गई या मिर्जा कादियानी ने झूठ बोला? देखिए, आपका आपका कुरान की कोई ऐसी आयत है कि एक इंसान की, मुर्दा इंसान की रूह किसी जिंदा में नफक कर दी जाए? अल्लाह ने किया कभी ऐसा? ये तो मुझे अल्लाह ताला के फजल से बखूबी इल्म हो चुका है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपको अल्लाह ताला ने तमाम तर तालीमात से नवाजा है। जी। आप, ये तो मुझे पूरा यकीन है। और मुझे इस बात पे फख्र है कि मैं रसूलुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ, किसी जिल्ली बुरूजी इस्तियारा के रंग वाला, किसी हैज वाला, हमल वाले का, लुगाई बनने वाले का उम्मती नहीं हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ। जी, जी। चले मेरे लिए इंशाल्लाह सबसे ताला। बड़ी फख्र की बात ही है। हाँ, भाई चले एक अल्लाह काम ताला। करें, आप सुने, जी जी, कादियानियत तो आपने पढ़ी नहीं है, हमारे, मुझे ऐसा लग रहा है किसी हमारे मदरसे में आपने तालीम पाई है, मैंने पूरी तालीम और आपके हमारे मदरसे बुजुर्गों में। के तवस्सुल से थोड़ा बहुत आपके, आपको इल्म आ वो गया। आपका मदरसा नहीं, और वो मेरी मेरा ही मेरी मदरसा। अरे आप लोगों का कोई मदरसा नहीं होता मेरे भाई, मुझे मेरी बात सुन लें। अब जो है ना, आज मुझसे बात करने के बाद अब आपके इल्म का डाउनफॉल शुरू होगा। अच्छा अच्छा अच्छा। आज से जहां भी आप इल्मी बात करेंगे, इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह जलालत आपका मुकद्दर होगी। वरना आपके लिए एक पैगाम है कि आप इस्लाम को कबूल करें, कादियानियत पे लानत भेज दें। देखें, दिखाएं। हर हर इंसान हम्म। इस दुनिया में कोशिश में, इसका ये कहा है बनी, हर कोशिश इंसान। नहीं है भाई, कोशिश नहीं है। कुरान ने ऐलान फरमा दिया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हाँ, यानी कि सारी मैंने फलाहियें, सारी तमाम जहां। भलाइयें, सब कुछ इसी में। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा, ना किसी जिल्ली की गुंजाइश छोड़ी, ना किसी बुरूली की, बुरूजी की, और ना किसी इस्तियारा वाले की, ना हैज वाले की, ना हमल वाले की। प्यारे भाई आप थोड़ा सा सही कर ले अपना, चलो आपको चलो अपना इंशाल्लाह है। ताला मैं आपसे बात करूंगा, मुझे हाँ। आपकी बात बहुत पसंद है, मैं आपसे रेगुलर रहूंगा, हम्म। आपके टच में रहूंगा, इंशाल्लाह मैं आपसे बात नहीं, करूंगा। मुझे में टच में रहने की जरूरत नहीं है। जी जी। ये तहकीक आपका, कर लें, अगर ईसा अलैहि सलाम का इंतकाल हो गया तो मिर्जा को किधर से निकाल लेंगे? और ये जो आपने कहा है ना दोनों एक ही हैं, कश्मीर में दफन, एक कादियान में, आपने खुद तस्लीम कर लिया, तो आप मफरूजों के ऊपर खेल रहे हैं प्यारे भाई। ये चलो मफरूजे चलो। छोड़ने बंद कर दें। जी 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 जी। और मिर्जा साहब के बारे में तो वैसे भी तहकीक कर लें, आपको बता, मिर्जा साहब खानदानी गद्दार थे, वतन के नमक हराम थे, परले दर्जे के। उन्होंने ऐसे नाजुक हालात में इस्लाम पे हमले किए और वतन से गद्दारी और नमक हरामियां की, पता आपको? मिर्जा साहब के वालिद जो थे, उन्होंने अंग्रेज जो खिलाफ लड़ रहे थे, जद्दोजहद कर रहे थे, जो जहाद कर रहे थे अंग्रेज के खिलाफ, उन्हें 50 घुड़सवार और असला वगैरह दिए, और बहुत सारी किताबें अंग्रेज के फेवर में लिखी, और मुसलमानों को, हिंदुओं को, सिखों को, सबको गालियां दी, नंगी गंदी गालियां दी। तो प्यारे भाई अच्छा, ऐसे आदमी से बचे, ऐसे आदमी की तबलीग से क्या फायदा हो रहा है आपको? आखिरत भी खराब कर रहे हैं आप, दुनिया भी खराब कर रहे हैं। चले चले इंशाल्लाह हम मुतालिया करेंगे आपके कहने से। मुताला नहीं, पढ़े इसको, सबसे पहले इस बात को पढ़े, मिर्जा कादियानी परले दर्जे का गद्दार और नमक हराम था, परले दर्जे का। और इसका बाप और भाई गुलाम कादर कादियानी जो था, इसने तो सारी जिंदगी ये गद्दारी ये की है वतन से, ठीक है? जी जी, चले इंशाल्लाह मैं जो है ना मुतालिया करूंगा इंशाल्लाह ताला। मुताला करें अच्छे से, ठीक है? और इसी जी इर्तदाद को बंद करें भाई। जी जी, इंशाल्लाह मैं मुतालिया करूंगा, आप मुझे ठीक भेजें है। हवाला जात, तो इंशाल्लाह मैं पढ़ता हूँ किस उनको फिर। चीज का भेजू बताएं?
आप हजरत मिर्जा साहब के बारे में जो बातें हैं सब भेजे, जो उनकी नफी बातें हैं वो सारी बातें भेजे, मैं इंशाल्लाह पढ़ता भाई हूँ। सारी किताब में रखा क्या है? मिर्जा साहब मोहम्मद रसूलुल्लाह बन गए, कृष्ण अवतार बन गए, आपको पता ही नहीं चला, ये भी मुझे बताना पड़ेगा। देखिए, एक गैरतमंद आदमी की बात ही होती है, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई बात आवे तो हंसता नहीं है, वो अफसोस करता है। देखिए अल्लाह के हमारी रसूल जैसा कोई नहीं हो सकता, देखिए हमारी तो जान। मेरे नबी जैसा कोई नहीं हो सकता, कोई नहीं हो सकता। और मिर्जा कादियानी कहता है जिसने मुझ में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फर्क किया उसने मुझे नहीं देखिए पहचाना। और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस कुबरा अपनी इल्हाम बना बना के लिखा कि यहाँ मुझे मोहम्मद भी कहा गया और हमारा रसूल भी कहा गया, और तुम हंस रहे हो, हमारा और तुम हंस हमारा रहे हो इन मानना बातों पे। जी, हमारा मानना तो ये है, हम्म, हमारा ईमान तो ये है कि हमारा जीना, हमारा मरना, हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा हम्म। माल औलाद सब कुछ आहद वसल्लम की मोहब्बत पे कुर्बान है, ठीक। और मिर्जा कादियानी को मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं मानते। जी नहीं नहीं नहीं, उनको और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं मानते और हम। सूरह जुमा की आयतों से जो तुम ग्रुप वगैरह में इस्तेदलाल करते हो जी, कि बेसत सानी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, माज़अल्लाह। सूरह जुमे की जो आयत है ना, हम्म, उसमें हम बासत सानी नहीं मानते हैं, क्या मानते बल्कि हो? हम उसको कहते हैं पकड़े उनको। जाओगे, तुम्हारे लोग सुनेंगे। अभी जिस ग्रुप के अंदर हो तुम उसमें सुनेंगे, और वो बेसत सानी का जिक्र कर रहे थे। तुम सच बोल रहे हो, वो झूठ बोल रहे हैं। बस चलो ये, यार क्या चलो तुम्हें मतलब, तुम्हारा यार अल्लाह के बंदो पेट ही पेट सब कुछ हो गया, तुम्हें 10 रुपए वो तनख्वाह देने लगे तो मतलब झूठ पे भी कमर बांध ली तुमने। अभी तो तुम कह रहे सब कुर्बान है अल्लाह के रसूल पे, और अभी सूरह जुमा की बात आई तो तुमने हा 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 करना शुरू कर दिया। कोई आबे हयात तो पी के नहीं आए हो तुम अल्लाह के सामने। तुम भी मरोगे, मैं भी मरूंगा, मैं भी अपने वाले माल का हिसाब दूंगा, तुम भी दोगे। देखिए जी, मौत तो सबको आती है, चाहे तो वो फिर अल्लाह का वली तुम्हारे हो। सामने इबारतें नहीं है मिर्जा कादियानी के पैरोकारों की, और अहमकिया पॉकेट बुक में नहीं लिखा हुआ है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बार बेइज्जत मुकद्दर है? पढ़ा नहीं है तुमने? तुम अनजान हो, कोई यानी बच्चे, छोटे बच्चे हो तुम। मैं आपको कैसे बताऊं कि अनजान कोई नहीं होता है, तो फिर सब जानकार होते रिव्यू हैं। ऑफ रिलीजन्स नहीं पढ़ा तुमने कि पस मसीह मऊद यानी मिर्जा कादियानी खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह थे जो इशात इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में तशरीफ लाए थे, और इसलिए हमें किसी कलमे की जरूरत नहीं है। और तुम मेरे सामने कह रहे हो नहीं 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 मतलब नहीं। अब तुम देखो, मैं ये इतना जानकार, सुनिए सुनिए जिसने, सुनिए सुनो मेरी सुनिए, बात अशात सुनो मेरी इस्लाम, पहले। ये जो 6 आपका साल मैंने अकीदा है ना, कादियानियत की तो रिसर्च हमें में लगा किसी, दिया, और सुनिए तुम सुनिए मेरे सुनिए, सामने इतना झूठ बोल रहे हो, तो आम आपने आदमी जो को तुम कितना धोखा देते होंगे भाई। आपने आपने जो इरशाद फरमाया ना कि हमें किसी कलमे की जरूरत नहीं है, हाँ, और हाँ ये जरूर एक अशात इस्लाम के लिए आए हैं, कौन लेकिन आए हैं? ये दर्ज नहीं कि हमें किसी कौन आए कलमे की हैं? जरूरत कौन आए हैं? है। हजरत मसीह मौद झूठ बोल रहे हो। किताब में तो ये लिखा है कि पस मसीह मऊद यानी मिर्जा कादियानी खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह था, माजल्लाह नहीं नहीं अस्तगफिरुल्लाह। नहीं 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 और अगर हुआ, नहीं, मैं ये तुम्हें 1 लाख रुपया इंडियन करेंसी का दूंगा, रिकॉर्ड पे आ रही है बात। नहीं, और ये तुम चीज मुझसे नहीं। वादा करो, अगर ये हवाला मैंने तुम्हें दिखा दिया और इस तरह के 20 हवाले दिखा दिए कि मिर्जा कादियानी का खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के होने का दावा, तो कादियानी छोड़ दोगे? जी बिल्कुल छोड़ दूंगा, खाओ अल्लाह की बिल्कुल। कसम। अल्लाह की कसम खा कह रहा हूँ कि मैं आज ही अगर छोड़ ये दूंगा हवाला अगर मैंने आपने दिखा दिखा दिया कि पस मसीह मऊद खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह थे जो इशात इस्लाम के लिए दोबारा दुनिया में तशरीफ लाए थे, तो तुम जी। कादियानी छोड़ दोगे? वादा दोबारा करो, एक बार तो तुमने कर लिया, दोबारा कहो हाँ कर दूंगा। अगर आपने ये दिखा दिया, हाँ, अगर आपने हमारी किसी किताब में मसीह इस्लाम की या रूहान खजाइन या कोई भी खजाइन में आपने दिखा दिया कि ये तहरीर अच्छा। लिखी है कि हजरत अगर मसीह, अगर अगर मिर्जा का चले, अब रूहानी खजाइन पे आ जाओ। मिर्जा कादियानी ने, अल्लाह की कसम उठा के कह रहा हूं मैं, अगर ये लिखा हो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बैसत जो है पहले से अशद अकवा और अकमल है, खुद मिर्जा कादियानी ने लिखा हो, यानी पहली बैसत जो थी वो हल्की थी, मिर्जा कादियानी के रूप में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत मोर स्ट्रोंग, मोस्ट सुनो पावरफुल, सुनो मोर सुनो सक्सेस है, सुनो, मिर्जा ने लिखा हो, तो कसम उठा के कहो कि तुम कादियानी छोड़ दोगे? मेरी बात सुनिए। हाँ या ना पहले? अगर आपने किसी हाँ किताब या से, ना? मेरी बात तो सुनिए हाँ या ना? आप अगर किसी किताब से ये साबित कर देते हैं कि हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी ने कहीं देखिए ये भाई, लिखा मेरे है, सामने आप इन्हें हाँ मिर्जा या ना कादियानी सुनिए जी कह सुनिए, लें, ये आपसे हजरत मुझे ये वजरत ना बताएं, लगाए मेरी मेरे बात सुनिए सामने। आप। अब मैं बिल्कुल व्हाइट टू व्हाइट पे आ गया हूँ, ब्लैक पे हाँ नहीं, हाँ, व्हाइट टू व्हाइट पे आ गया हूँ। चले, अब आप तक ब्लैक टू ब्लैक थे आप, अंधेरे में सुनो, हाथ मार रहे थे आप। मेरी बात सुनिए आप। हाँ, अगर आपने कहीं ये साबित कर दिया, कहीं आपने क्या? मुझे दिखा दिया हमारी किताबों से कि हाँ, हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने ये लिखा है कि मैं आसम से बढ़कर हूँ, उन मेरा रुतबा उनसे बढ़कर है। मतलब तुम मुझे लिख के दोगे, मैं मिर्जा कादियानी से लिखवा के दूंगा, या जो उसने लिखा है वो तुम्हारे सामने पेश करूं? जो उन्होंने लिखा है वो मेरे सामने पेश करो। तो मेरी बात सुने ना, मैं क्या कह रहा हूँ भाई, जी जी रिकॉर्ड पे लावे क्या बात?
آپ اگر کہتے ہو، دیکھیں بھائی بالکل میں جو بالکل آپ سے بات کر رہا ہوں میں اس لیے کر رہا ہوں پیارے بھائی، دیکھیں اب جب بات یہ آ گئی اللہ کے اوپر بات آ گئی، تو اب ہماری اور آپ کی جو بحث ہے نا ہوں، وہ نہیں رہی کہ بھائی آپ کی اور میری بحث رہ گئی خالی، ہے نا، جی کہ بھائی میری اور آپ کی بحث ہو گئی. یہ اللہ اس پہ گواہ ہے، آپ کی اور میری کتاب اس پہ بات چیت پہ، جی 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 ٹھیک ہے. جی اگر میں آپ کو مرزا قادیانی کی کتاب سے دکھا دوں کہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو مجھ میں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں فرق کرتا ہے اس نے مجھے نہیں پہچانا، جی اور دوسری جگہ سن تو لیں، ہوں، مرزا قادیانی یہ کہہ رہا ہے کہ ان دنوں کی نسبت یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پہلے مبعوث ہوئے تھے ہوں، ان دنوں کی نسبت یہ مرزا قادیانی کے روپ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت جو ہے پہلے کے مقابلے میں اشد اقوا اور اکمل ہے. تو آپ قادیانیت چھوڑ دیں گے بھائی؟ میری بات سنو، میں کیا کہہ رہا ہوں، ہوں میری بات سن لو. ہوں اگر آپ یہ ثابت کر دو گے نا، ہوں اگر آپ مجھ کو یہ ثابت کر کے دکھا دو گے ہوں. کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حضرت السلام نے کہیں گستاخی کی ہے، میں اسی سے میں قادیانیت چھوڑ دوں گا. میں اگر آپ، گستاخی کی بات کر رہا ہوں کیا؟ جی بالکل، اب اگر آپ دیکھیں کہیں مار رہے نہیں، آپ پلٹی مار رہے نہیں. اب جب میں نے کتاب نکال لی اور میں تمہیں حوالے بھی پڑھ کے سنا رہا ہوں آن دا ریکارڈ، پڑھا مطلب میں بھی دے نہیں رہا اگر تمہیں، چونکہ بات پہلے اچھی طرح سے پک جائے. جی اگر تمہارے کسی خلیفہ نے، تمہاری کسی کتاب نے، تمہارے مرزا قادیانی نے اگر یہ لکھا ہو کہ بھائی یہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت ہے مرزا قادیانی کے روپ میں، یہ پہلے کے مقابلے میں اشد اقوا اور اکمل ہے، یعنی موسٹ پاورفل، رکھنا، موسٹ سکسس، مور اسٹرونگ ہے، تو آپ قادیانیت کو چھوڑ دیں گے؟ قادیانیت کو چھوڑنے کا کوئی اتنا بڑا وہ نہیں ہے، لیکن آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اچھا، حضرت محمد کسی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں گستاخی کی؟ کسی بندے نے آپ کی جماعت کے، سارے اور جو سب بندہ آپ کی جماعت کا ٹرسٹڈ ہو، اس نے اگر یہ لکھا ہو پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ تھے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے تھے، تو آپ اس بندے پہ لعنت کر دیں گے؟ خود رسول اللہ تھے کہ رسول اللہ سے بڑھ کر تھے؟ استغفر اللہ، یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کو مان لیں گے آپ، بڑھ کے نہیں مانیں گے؟ خود رسول اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مثال کے طور پر ابھی آپ کی دکان ہے کوئی کپڑے کی دکان، اور میں آؤں آپ کی دکان پہ اور آپ کو بھائی بولوں بھائی سنیں ہاں سنیں، میں آپ کو بولوں کہ بھائی جان یہ کل آپ کے والد صاحب سے میں یہ باتیں کر کے گیا تھا، تو آپ اپنے والد صاحب کو آپ بولو گے نہیں آپ ان سے کہ مجھ سے بات کرو، میں ان کا بیٹا ہوں، میں دکان پہ بیٹھا ہوں، میں اچھا ہوں، ہاں میری ہی دکان ہے یہ. اچھا والد صاحب تو کل ملیں گے آپ کو، آپ نے جو والد صاحب سے بات کی آپ مجھ سے بات کریں. اچھا ہاں بالکل. اچھا. تو یہ جو آپ نے مثال جو دی ہے یہ گھسی پٹی، یہ اس بات سے کیا مطابقت رکھتی ہے کہ پس مسیح موعود یعنی مرزا قادیانی خود محمد رسول ہمارا اللہ تھے؟ ماننا یہ ہے، سنیں محمد ہمارا رسول اللہ ماننا کون یہ ہے، ہے؟ اچھا سنیں، آپ ہمارا کے گھر پہ، ماننا اچھا یہ ہے. بھائی میری بات سنیں، آپ کی والدہ کے پاس کوئی بندہ آئے اور وہ پوچھے کہ آپ کا شوہر کا نام کیا ہے، آپ وہاں یہ کہہ دیں گے کہ اللہ جی چلو مجھے ہی مانو ان کا شوہر، میں بھی ان کا بیٹا ہوں، چونکہ باپ اور نہیں میں ایک ایسا ہی ہے نہیں تو ہوگا، لکھوا دیں نام، آپ لکھوا دیں گے اپنی ماں کے ساتھ شوہر کا نام؟ نہیں ایسا نہیں ہوگا، تو یہ یہاں غلط. کیسے کر رہے بھائی آپ؟ یہ تو پوری دنیا کے والد ہیں، یہ تو وہ ہستی ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جس پہ ہماری گردنیں قربان، ہمارے جان مال قربان، پوری دنیا قربان. جی جی جی. آپ کہاں کی چلو مثال کہاں دے رہے ہیں بھائی؟ چلو ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ سے نا رات میں انشاءاللہ بات کروں مجھے گا اس کا ابھی. تو جواب دے دیں، اگر مرزا قادیانی نے لکھا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو بعثت ثانی ہے، جی یعنی یہ جو مرزا قادیانی کے روپ میں روحانیت ہے یہ پہلے کے مقابلے میں اشد اقوا اور اکمل ہے، تو قادیانیت چھوڑ دیں گے؟ میں صرف ایک بات پہ قادیانیت چھوڑوں گا، آپ یہ نہیں ثابت چھوڑے کر گا کے یار. دکھا دیں. دیکھیں جی یہ بندہ ہمارے آپ ساتھ یہ ہے جی، بتائیں کہ کہاں مسیح اسلام نے گستاخی کی ہے؟ 8980311290. اب دیکھیں یہ بندہ گستاخی پہ آ گیا، میں دیکھیے گستاخی کی بات نہیں کر رہا ہوں ابھی. کہیں بھی اگر آپ یہ دکھا دیں گے کہ مسیح اسلام نے اسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، میں اسی دن چھوڑ دوں گا. گستاخی دکھا دیں آپ صرف. اچھا مطلب محمد رسول اللہ مان لیں گے مرزا قادیانی کو، اور بڑھ کے مان لیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ نہیں نہیں نہیں، اس دن میں قادیانیت چھوڑ دوں گا جس دن تو پر یہ جو مانوں میں حوالے پڑھ رہا ہوں اس پہ کوئی کرے تو بھائی ریکارڈ تو گا. کرا ایسے دینا کیسے اپنی حوالے آپ بات کے کو. معاملے میرے سامنے ہے ہی نہیں حوالے. ہیں میرے پاس میرے سامنے عبارت ہی نہیں ہے، حوالے نہیں ہے، تو میں کوئی بتا تحریر تو نہیں. رہا ہوں، آپ نہیں نہیں میری بتا بات نہیں کو سنیے نوٹ کر لیں، نوٹ، کاغذ پین لے کے ایسے نوٹ نوٹ کر نہیں لیں. ہوتی، ایسے نوٹ نہیں. آپ آج میرے پاس 19 بھیجیں میں دسمبر 2024 ہے اور دن کے 12:24 ہو رہے ہیں. آپ میرے بھائی نوٹ کر لیں، میں بات ایسے ریکارڈ میں لا بات رہا نہیں ہوں. ہوتی ہے. آپ پہلے مجھ کو دکھائیں، میں پڑھوں گا اس کو، میں اس کی صراحت کی اچھا تشریح کروں گا، چلے ٹھیک سمجھوں ہو گا. گیا، چلے ٹھیک ایسا ہو نہیں گیا. ہے، ایسا نہیں ہے، ایسا تو بات نہیں ہے. یہ مجھے کب تک دکھا دیں گے کہ ایک بندہ شادی شدہ بال بچوں دار بڈھا آدمی، وہ پہلے لگائی بنے گا، عورت بنے گا، پھر اس کو حیض آئے گا، پھر اس حضرت کو مسیح حمل السلام نے ہوگا، یہ ساری، پھر حضرت مسیح پھر السلام نے پھر یہ ساری پھر سن ساری تو لے عبارت یار، لکھی ہے ارے نا. پوری بات سن لیں. پھر اس میں عیسیٰ علیہ السلام کی روح نفخ کی جائے گی، پھر اس کو بالکل لکھا درد ہے، ذہ ہوگا، بالکل اور لکھا ہے. پھر وہ جو ہے عیسیٰ ابن مریم بن جائے گا. قرآن میں کدھر لکھا؟ ہر بات کو
फिर वही बात है क्या अच्छा, सारी हर बातें बात आप। कुरान में लिखी, ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया, जी। हदीस किधर है? अरे भैया आप मुझको अपना मजमून लिख के भेजो, तब मैं उसको पढ़ मैं करके फिर पूछ आपको तो रहा हूँ जवाब यार, दूंगा। आपने कहा मुरब्बी जबानी हैं, नहीं, जबानी आप नहीं, आप मुरब्बी मुझे। हैं। मैं तो एक आम इंसान हूँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जो हवाला मिर्जा जी का पढ़ रहा हूँ, आप गलत साबित आप कर लें, मुझसे मैं पैसे ले लें। आप मुझे मुरब्बी मानते हैं ना? मैं तो आपको आप कुछ भी नहीं एक मानता भाई, आप तो बात आ- करने के बाद अभी तो आप कह रहे कुछ थे, भी साबित अभी तो नहीं आप हो कह रहे। रहे थे कि आप इंसान हो, आप मुरब्बी हो, तब आप इंसान, अगर आप आम इंसान हाँ, हो ये बात तो फिर आपकी ये अच्छी है। अनजायज बात है। हाँ, ये बात सही है। मैं मुरब्बी उसको कहता हूँ कि जिसको ये पता हो कि ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया और मिर्जा कादियानी ईसा इब्न मरियम बन गया, बस मेरे नजदीक वो मुरब्बी है। चलें चलें इंशाल्लाह ताला, मेरे पास तो जश्न ये फिर मुझे होगा आपने इंशाल्लाह तो ताला। तस्लीम कर लिया ना कि ये अकीदा जो है गैर कुरानिक है, कुरान में इसका जिक्र नहीं नहीं है, नहीं, जो मैंने तस्लीम चीस्तान नहीं नहीं, मिर्जा कादियानी ने बयान की कि लुगाई जी बना, नहीं, हैज आया, हमल हुआ, बच्चा जी जना। नहीं, मेरा अकीदा है ये, मैंने इनकार नहीं तो किया। अकीदे भाई कुरान से बनते हैं ना। हाँ, कुरान की सारी सारी तो मैं आपको तफसीलात दूंगा, मेरे पास अपना कब तक मौजू दे रखे। देंगे आप? आप पहले अपने सारे मौजूआत मेरे व्हाट्सएप पे भेजें, इसी नंबर आप पे सुन ले भेजें। मेरी बात, जो मेरी आपने बात सुनी है, आप पे भी व्हाट्सएप है, मेरे पे भी है। आपने एक दावा किया कि ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, हमने आपसे पूछा आगे क्या हुआ, आगे की कहानी आपको कुरान से बतानी है, और आपने ये भी तस्लीम कर ओके लिया ओके कि ओके मिर्जा ओके, मैं साहब बताता हूँ। लुगाई बने, औरत बने, हैज आया, हमल हुआ, बच्चा जना, खुद ईसा इब्न मरियम बन गए। आपने कही कि ये बात आपके अकीदे में शुमार है। अकीदे के बारे में आपने तस्लीम किया कि कुरान से बनते हैं, तो इसके बारे में आपको आयत देनी ये है। बातें आपको समझाई जाएगी, आप अपना मजमून लिख के भेजो, सारी बातें मैं आपको समझाऊंगा हर एक। समझानी नहीं है, कुरान पेश करना है भाई अल्लाह का। आप भी मुझे पेश कर दो, फिर मैं उसका जवाब दूंगा। किस आपका बारे में मसला पेश करनी, बताओ मुझे। आप इसी बारे में मुझे पेश करो कि हजरत मसीह सलाम ने, हम्म, हजरत मसीह सलाम की जो बासत हुई हम्म। उसके बारे में, कि कैसे उनकी बासत हुई, वो जो उन्होंने फरमाया ना कि मैं कभी इब्ने मरियम था, है ना? नहीं, ये तो उन्होंने खुद लिखा हुआ है, ये तो उन्होंने खुद लिखा हुआ है, और बराई ने कोई तहरीर अहमदिया आप जो मुझे लिखी भेजें। थी आ, उसी से। जो जो आपने ये इबारत पढ़ी, वो इबारत मुझे भेजें, पहले मैं उसको पढ़ता हूँ, उसका है तो वो तो फलसफा भाई, क्या वो है। तो प्यारे भाई, वो तो बराई ने अहमदिया से लिखी ना उन्होंने, हाँ तो आप चीस्तान। मुझे भेजो, आप मुझे भेजो, वो भेजो जो आप पढ़ रहे हो, जो आपने पढ़ा मुझे भेजो। दो चार पेज की ईमान तो पीडीएफ मुझे आपका भेजो। है ना भाई, अच्छा रिकॉर्ड में दे दें बात, आखिरी बात आपसे फिर विदा कर चाह रहा हूँ आपसे, बहुत टाइम हो गया, आपका टाइम जाया नहीं करता, वक्त कीमती है आपका। जी आपकी ये बात ईमान में शामिल है नहीं कि मिर्जा साहब जो थे औरत बने, फिर उनको, मतलब रूहानी तौर पे, रूहानी ये तौर पे लुगाई बने, रूहानी तौर पे उनको हैज हुआ, रूहानी तौर पे फिर उनको हमल हो गया, फिर कुछ ईसा ऐसी, सलाम की रूह में नफक की गई, फिर रूहानी तौर पे मिर्जा कादियानी ईसा इब्न मरियम बन गया। ये तो आपकी ईमान का हिस्सा है ना भाई, देखिए इंसान की ये ये आपकी ईमान का हिस्सा है या नहीं है? कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनके ऊपर ज्यादा वजाहत और ज्यादा फजीलत करने की भाई जरूरत नहीं ईमान है। का हिस्सा तो है ना, कुछ वजाहत ऐसी आप कर बातें देना। होती हैं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जिनके ऊपर ज्यादा वजाहत और ज्यादा फजीलत करने भाई की आप जरूरत पूरे नहीं है। दिन वजाहत करना, मैं सुनूंगा, आपकी ईमान का हिस्सा है या नहीं है? कुछ बातें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर ज्यादा वजाहत और फजीलत करना आप मुनासिब पूरे दिन नहीं वजाहत है। देना, पूरे दिन सुनूंगा अपने प्यारे भाई को, प्यारे दोस्त को। भाई आप इंसानियत के नाते तो भाई है ना। कुछ बातें ऐसी होती हैं ज्यादा वजाहत फजीलत करना नहीं चाहिए, इंसान को खामोश रहना चाहिए। तो बस ये मतलब ईमान का हिस्सा तो है ना आपका ये कि मिर्जा साहब औरत बने, रूहानी तौर पे हैज आया, रूहानी तौर पे हमल हुआ, रूहानी तौर पे वो फिर बच्चा पैदा किया, वो बच्चा उनमें देखिए, हुलूल कर आप गया। पूरी इबारत पढ़ें, ये पूरी इबारत पढ़े आप मेरे प्यारे भाई, देखिए जी, पूरी ये इबारत। इसका जवाब नहीं देंगे सामान्य नहीं नहीं नाजरीन, नहीं ये बिल्कुल नहीं नहीं, जवाब नहीं देंगे। ये इन्होंने एक, पिछली उसमें ये अपनी तो बात में इन्होंने ये तस्लीम तो किया था कि इनका ईमान है, और ये अब तो मैं पूछ रहा ये तो हूँ वो बात ईमान हो है, ये गई, नहीं बता रहे। ये तो वो बात हो गई। एक बच्चा आम तोड़ने गया, उसने डेला मारा, एक ही आम गिरा, तो माँ ने पूछा बेटा कितने आम लाए हो? कि एक ही लाया हूँ। बोला और नहीं थे? बोला और तो थे ही नहीं, क्योंकि एक ही उसको आम गिरा ना, एक बार डेला मारा, आम तो बहुत लगे हुए हैं। तो आपने एक ही पेज पढ़ा है, आप हाँ, सारे पेज अब पढ़े, पूरी इसको इबारत इसलिए पढ़े। है कि जब वो 10,000 जो लिखे है ना, मिर्जा साहब ने लिखा है कि मसीह होने का मुझ पे ही तो खात्मा नहीं है, 10,000 आम आएंगे। तो जब इसमें वो 10,000 कादियानी आम आएंगे वो भी गिन लेंगे। अभी तो एक का हिसाब कर दें ना भाई, एक आम जो आपने तोड़ा है ये कादियान की बस्ती से, इसका तो हिसाब दे दें। अच्छा, मैं इंशाल्लाह ताला मैं आपसे कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह मैं आपसे बात करूंगा चलिए शाम में। गौर फिक्र करें मेरे भाई, तौबा कर ले, मैं अल्लाह से करूंगा तौबा कर ले। करूंगा आपकी हर बात पे मैं नजर सानी फरमाऊंगा। अल्लाह हाँ, आपको हमेशा इज्जत दे, बरकत दे, शोहरत दे, हमेशा आपको अपने हिफ्ज़ ज़मान में रखे। मैं सारी बातें देखिए करूंगा। आप दुआ कर रहे हैं, मेरा दिल भरा आ रहा है, मैं आपको शुक्रिया ही कहूंगा, जजाक मेरी अल्लाह, तो तो कहा आदत नहीं है, जा मेरी सकता। तो ये देखो, देखो, हाँ, मैं तो सबसे दिली मोहब्बत रखता हूँ, सबसे। मेरे अभी हाँ। मेरे इतने दोस्त हैं, चाहे वो बाहर नदवा में हो, दारुल में, चलिए मेरे बहुत वो घूमने घिसे के पिटे वाले कहानी है, मुझे ना सुनाए भाई, वो जहां भी हैं जो भी कुछ है वो आप जाने। हमें हैं। तो ये पता है कि मिर्जा साहब जो एक परले दर्जे के वतन के गद्दार और गालीबाज इंसान थे, हिंदुओं को गाली है, ईसाइयों को चले, गाली है, हजरत ईसा को नहीं गाली नहीं, है। अच्छा देखिए प्यारे भाई, किसी, आप एक बात बताइए, मिर्जा साहब ने जो हिंदुओं के बारे में लिखा, चुपके चुपके हराम करा, नारियों का उसूल भारी है, बेटा बेटा पुकारती है, बेल्ट आप नहीं, किसी बेल्ट किसी बस्ती में जाके पढ़ सकते हैं नजम? क्या?
یہ جو مرزا صاحب نے آریہ دھرم میں لکھی تھی روحانی خزائن جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 75 سے جو غزل شروع ہو رہی ہے مرزا صاحب کی، نہیں دیکھیں یہ بھی عبارت غلط ہے. دیکھیے سننے سے سب میری غلط بات. ہے پیارے بھائی، ہمارا سب کہنا غلط ہے، آپ ہی صحیح کہہ رہے ہوں گے بس. اور کیا، جیتنا ہے نا آپ کو، نہیں سنیں آپ میری کو بات جیتنا ہے نا ان سے. دیکھیے ہار اور جیت محبت میں نہیں ہوتی ہے، ہار جیت نفرت میں ایک ہوتی آخری سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرا دیں، آپ کے ایمان کا حصہ ہے نہیں مرزا صاحب عورت بنے، روحانی طور پہ حمل آیا، حیض ہوا، روحانی طور پہ حمل ہو گیا. ہائے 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 ہائے، ہنس رہے ہیں مربی صاحب. نہیں دیکھیں سنیں میری بات. ہاں آپ مجھے پوری جو ہے نا جو 4-5 پنوں کی آپ نے جو PDF جو بھی آپ نے پڑھی ہے اس کے آپ نے پوری عبارت مجھے بھیج دیں، میں اس کو پڑھ لیتا ہوں ایک بار ہاں. اور پڑھ لیتا ہوں. اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ آپ کا اصل میں اس میں کیا تضاد ہو رہا ہے. نہیں تضاد تضاد کس نہیں میں بات؟ کہہ رہا، اوہو جی میں نے تضاد لفظ بولا بھی نہیں اب تک، جی جی میں نے تو بولا بھی نہیں. جی دیکھیں آپ کا ایک کلیم ہے، اس کلیم کو میں بنا کسی ڈیبیٹ کے، بنا آرگیومنٹ کے، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی مجھے پوری کہانی بتا دیں. آپ نے ایک کہانی سنائی، ایک بادشاہ تھا وہ مر گیا، پھر جی. آپ ہو گئے چپ. میں کہہ اچھا رہا بھائی آگے کیا ہوا، آپ آگے جی کی کہانی نہیں سنانا چاہ رہے. آپ بار بار کہہ رہے ایک بادشاہ تھا جی وہ مر گیا. اچھا. کیسے مر گیا جی؟ لڑائی میں مر گیا. پھر کیا ہوا جی؟ بادشاہ مر گیا. بھائی آگے کیا ہوا؟ اب آگے یہ ہوا کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب، ابن چراغ بی بی، ولد غلام مرتضیٰ، یہ روحانی طور پہ عورت بنے، روحانی طور پہ انہیں حیض آیا، روحانی طور پہ ان کا جھگڑا ہوا، روحانی طور پہ حمل ہو گیا، پھر عیسیٰ علیہ السلام کی روح ان میں نفخ ہو گئی، پھر یہ اس طرح سے مرزا غلام احمد قادیانی ابن چراغ بی بی سے عیسیٰ ابن مریم بن گئے. یہ لیکن کہانی کدھر ہے؟ جو کشفی نظارے ہوتے ہیں نا یہ میں جو کہہ رہا ہوں ٹھیک ہو گیا، کشفی تھا نا یہ، جی لڑائی بند ہو گئی میری آپ کی. آپ کا ایمان ہے کہ مرزا قادیانی ابن مریم ہے؟ جی آپ کا ایمان ہے مرزا قادیانی جی عیسیٰ ابن مریم ہے؟ آپ نے کھانا وانا کھایا کہ نہیں کھایا؟ الحمدللہ بھائی، میں دیکھیں میں جو ہوں نا تھوڑا ایتھلیٹ ٹائپ بندہ ہوں، میری ڈائٹ جو ہوتی ہے نا صبح کی بہت اچھی ہوتی ہے، دوپہر میں بہت ہلکی ڈائٹ لیتا ہوں جی. چلے انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے تفصیل سے بات تو کروں گا، مطلب آپ سے آپ آگے اچھا کی لگا. کہانی سنائیں گی نہیں مجھے کہ ایک بادشاہ تھا وہ مر گیا؟ میں آپ سے انشاءاللہ میں آپ سے اچھا اچھا، خود میں آپ سے اللہ کی قسم خود فون کر کے آپ سے خود میں بات بس کروں گا. یہ کہانی جو ہے نا مجھے اس سے آگے کی سنانی ہے پیارے بھائی آپ کو. کون سی؟ یہ ابن مریم والی؟ ہلو جی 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 ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ تعالیٰ آگے کی سنائیں گے بس. ہاں کہانی وہی سنانی ہے جو آپ کے ایمان کا حصہ ہے جی جی نا، انشاءاللہ کیونکہ آپ کا ایمان یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی ابن چراغ بی بی یہ عیسیٰ ابن مریم ہے، یہی ہے نا؟ جی اوئے پکڑ گئے آج آپ. نہیں میں پکڑا نہیں گیا ہوں، میں تو اصل میں دیکھیں جی میرے بارے میں پوچھیں، آپ مجھ سے جی پوچھیں موسیٰ علیہ السلام میرے نبی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام میرے نبی ہیں، داؤد، ہمارے بھی تو ہارون، ہیں، یعقوب، ہمارے نہیں بھی تو ہیں. آپ پھر پھنس جائیں گے. آپ کے سامنے پھر مرزا جی کا حوالہ لاؤں گا، میں موسیٰ ہوں، میں یعقوب ہوں، میں داؤد ہوں، میں ہارون ہوں، میں یوسف ہوں، بھلے ہی ایک آنکھ نہ ہو، جی وہ پھر لگا دوں گا میں، پھر وہ معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا. آپ کی تو سب جی مرزا صاحب ہے، آپ کی تو مرزا جی آدم بھی ہیں، ان کی سگی بہن جو تھی وہ ان کی لگائی بھی تھی، جی آپ کو بھی حوالے دیں گے. چلیں جی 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 نہیں ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ شام میں انشاءاللہ تفصیل سے آپ سے بات ہوگی، میں ہاں آپ سے ہاں ریگولر بالکل بات کروں گا بالکل، انشاءاللہ. ارے ٹھیک بالکل ہے. ایک آدھ دن ہی کرنے آپ کی ہمارے ایک دوست ہیں دہرادون میں رہتے ہیں، حافظ محمود الحسن صاحب، جی اور ایک ہے حافظ ریحان صاحب. جی یہ بھی کافی بڑے جو ہے نا تعلیم یافتہ دونوں افراد تھے، حافظ محمود الحسن اور اس سے حافظ ریحان صاحب تو الحمدللہ مربی ہیں، قادیان میں ہیں. اچھا. الحمدللہ دونوں کی آواز، دونوں کا لہجہ، دونوں کا رویہ بالکل مطلب آپ وہ ہی کی طرح ہے. دونوں بھی مرتد ہوئے یا ابھی مسلمان ہیں یا کیا ہیں؟ دیکھیں مسلمان تو الحمدللہ ہم بھی ہیں، مسلمان نہیں الحمدللہ آپ آپ نا بھی ایسے ہیں. یہ بات نہ کہیں مرزا جی صاحب، حمات البشرا میں لکھ لیے میرے لیے کب جائز ہے میں نبوت کا دعویٰ کروں اور کافر ہو جاؤں، کافر قوم سے جا ملوں. اچھا بعد میں پھر وہ مرتد ہو گئے تھے. جی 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 چلیں انشاءاللہ تعالیٰ بھائی جان، تو یہ ٹھیک ہے جی. واٹس ایپ نمبر پہ آپ گئے تو ابھی انشاءاللہ یہ تعالیٰ. دہرادون میں ہی ہیں آپ کے مربی؟ ہاں دہرادون میں جی. اچھا اچھا، ہوں دہرادون میں کہاں ہیں یہ؟ دہرادون میں یہ جو اپنا اسے ہے نا میں پتہ کروں گا دہرادون میں کہاں پر ہے. اچھا اچھا. میرا پتہ پوچھ لے سوگ میں کرتپور میں ہوں، بسی کرتپور میں ارے محلہ نہیں شیش ہمیں گرام. آپ سے کون سا ملنا، آخرت میں ہی ملیں گے، آپ لوگوں سے کیا ملنا. ابھی آپ کہاں احمد آباد میں کہاں پر ہیں؟ جی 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 ہاں چلیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی پھر.
احمد آباد میں ملاقات ہوگی آپ سے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ آپ سے ملاقات کریں گے احمد آباد میں. میں آؤں گا فروری میں انشاءاللہ. نہیں آپ ملاقات کریں نہ کریں، بس مجھے تو آگے کی کہانی سنانی ہے. ایک راجا تھا وہ مر گیا، اس سے آگے کی کہانی بتانی ہے. راجا مر گیا، راجا کی پوری سلطنت بھی بتانی ہے نا آپ کو، اس کی سلطنت کیا تھی. نہیں وہ ہمیں پتہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے احوال، ان کی سیرت الحمدللہ ہمیں یاد ہے. جی ہمیں تو آگے کی کہانی جاننی ہے. وہ اگر بتائیں گے مہربانی، نہیں بتائیں گے تو ہم بتا ہی رہے ہیں لوگوں کو. جی جی ہم تو چاہ رہے ہیں آپ کی تبلیغ کو دنیا کے جی جی کناروں تک پہنچا دیں. ہم کہتے ہیں نا کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کنارے تک پہنچاؤں گا. جی جی جی. اصل کام تو الحمدللہ آپ ہی کر رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، ہم سے زیادہ کام آپ کر رہے ہیں. نہیں میں تو بھائی اللہ گواہ ہے، میں تو ہر کسی کو بتا رہا ہوں کہ بھائی دیکھو قادیانیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ جی جی مرزا قادیانی لے کے آدم علیہ السلام سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کا ہونے کا دعوے دار تھا، اور یہ لہر بندہ کو 2 سال 10 مہینے 7 دن لگائی بنا، نبی عورت تو بنا، کپڑے دیکھیں. اور خود کو خود جن کے عیسیٰ ابن مریم بن گیا. جی میں تو سب کو بتا رہا ہوں. مال دیکھوں گا انشاءاللہ. ہاں انشاءاللہ فون کروں گا. جی جی جی. نہیں ٹھیک ہے میں بھائی جان انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے جو ہے نا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک میں ہے. انشاءاللہ بات کروں گا. اللہ اوکے تعالیٰ آپ کو اوکے ہمیشہ بھائی. اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رکھے، چلیں اور ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سدا آپ ایسے مسکراتے رہیں اور بات کرتے رہیں انشاءاللہ بہت تعالیٰ. بہت شکریہ جی، شکریہ. دیکھیں دین کے معاملے میں ڈسکس کرنے کی ہر کسی کو توفیق نہیں ملتی ہے. جی جی یہ بات صحیح ہے. ہم دنیائی معاملات میں اتنا ماتھا کھپاتے ہیں، لیکن دین کے معاملے میں ماتھا کھپانا یہ تو انہی کو ہے نصیب ہوتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا چنتا ہے. جی جی صحیح اس بات ہے. لیے اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنی صحت میں، اپنے حفظ و امان میں اپنی برکات سے نوازتا رہے. ٹھیک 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 جی، بہت بہت انشاءاللہ. شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ، شکریہ، السلام اوکے علیکم. سر، تھینک یو.